सिचुएशन इस वक्त क्रूशल है। अमेरिका और ईरान के दरमियान मामला किस तरफ जाएगा? क्या दोबारा हम 28 फरवरी वाली पोजीशन पर आ गए हैं या ये सिर्फ और सिर्फ टिट फॉर टैट हो रहा है? इस पर बात करने के लिए मेरे इंतहाई मौजूद मेहमान हैं मेजर जनरल रिटायर्ड तारिक रशीद साहब प्रोग्राम में साथ मौजूद हैं, डिफेंस एनालिस्ट हैं। बेहद शुक्रगुजार हूँ सर आपके वक्त की। सबसे पहले तो मुझे ये फरमाइए, जो अमेरिका ने ईरान में इस वक्त अवामी इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाया है, कहा जा रहा है कि ईरान की जो सप्लाई लाइन है उसे काटने के लिए ये किया जा रहा है ताकि फिर वो जो बूट्स ऑन ग्राउंड वाली सिचुएशन हो सके। हालांकि सर माजी में तो हमने इस तरह की सिचुएशन को नहीं देखा। हमने देखा है कि अगर अमेरिका को ये सिचुएशन पैदा करनी भी हो तो वहां पे कार्पेट बॉम्बार्डमेंट होती है। तो आपको लगता है कि जो अभी इस वक्त नैरेटिव बनाया जा रहा है यही है सिचुएशन? देखिए, मगर ऐसी बात नहीं है जी। अब देखें आप कितनी डायकोटमी है कि एक तरफ अमेरिका इंसानी हकूक का अलमदार है जी, और शहरी इलाकों पे बमबारी हो रही है। देखें चाहबार पोर्ट पे बमबारी हुई, उनका टावर गिरा दिया, हरमुजगान के उसके ब्रिजेस उड़ा दिए गए। तो देखें, मेरा ये ख्याल है कि बेटर सेंस शुड प्रिवेल। अब देखें बातचीत कहाँ फंसी हुई है जी। अमेरिका कहता है मैं बातचीत के लिए तैयार हूँ और हमारे दरवाजे आज भी खुले हुए हैं। ईरान कह रहा है कि जी हम भी बातचीत के लिए तैयार हैं, बट पहले आप स्ट्राइक्स बंद करें। तो मेरा ख्याल है जो अगर आप चीज़ों को डिस्पैशनेटली देखें तो ईरान ने जो 7 जुलाई को 3 शिप्स को हिट किया था, कितनी बड़ी कीमत चुका रहे हैं उसके लिए। आपके आज खुद उन्होंने माना है कि 40 के करीब उनके शहादतें हो गई हैं, 400 से ज़्यादा जख्मी हैं, इतना इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह कर रहे हैं। तो ये सब कुछ तबाह बर्बादी करके अगर बातचीत बाद में करेंगे तो पहले बातचीत कर लें। और देखें सारे जीसीसी जो 6 ममालिक तमाम को हिट कर दिया है, सीरिया को भी हिट कर दिया, जॉर्डन को हिट कर दिया, लेकिन इजराइल को हिट नहीं कर रहे जी। तो ये शो करता है कि क्यों नहीं हिट कर रहे। तो इनके अंदर भी मैं स्पॉइलर बैठे हुए हैं या इस किस्म के लोग इनग्रस कर गए हैं कि जो ईरान के मफादात की बजाय किसी और के एजेंडे पे चल रहे हैं। ये इन्हें देखना चाहिए। अच्छा, ये जो आप बात कर रहे हैं कि गल्फ कंट्रीज को भी हिट कर दिया, उन्होंने तो सिर्फ कुवैत है जिसने इस बात की तस्दीक की है कि अवामी इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुंचा है, बाकी किसी ने नहीं की। लेकिन जो मीडिया आउटलेट्स हैं वो ये दावा कर रहे हैं मिलिट्री बेसिस पे तो हिट किया ना। जी एग्जैक्टली, मैं वही आपको बताने लगी हूँ कि IRGC इनकलाब की तरफ से ये दावा सामने आ रहा है कि खलीजी ममालिक में ट्रंप की जो प्रॉपर्टीज हैं उनको निशाना बनाने की धमकी दे रहा है IRGC। ये मीडिया आउटलेट्स क्लेम कर रहे हैं। देखिए 3 से 4 बिलियन डॉलर जब से इजराइल का वजूद आया है हर साल अमेरिका उनको देता है। तो हमारा के वहाँ बेसिस नहीं है जी, वहाँ उनका पैसा नहीं लगा हुआ, और तो वहाँ ये क्यों नहीं हिट कर रहे। देखें आज जो JD वाइंस का भी बयान आया और फिर उनकी जो प्रेस सेक्रेटरी हैं उसने भी कहा कि हम बातचीत को लिए तैयार हैं। और JD वाइंस ने कहा कि इजराइल ने बिलियंस ऑफ डॉलर लगा दिया, शायद आपने वीडियो देखी हो, कि ये डील स्पॉइल करने के लिए। और फिर जो स्टोरी छपी है न्यूयॉर्क टाइम में, हैरिट्स में भी आई, द गार्डियन में आई कि पिछले साल जून से पहले जब जंग हुई तो मई में उन्होंने वहाँ पे अहमद निजात साहब को बुला के बुदापेस्ट में कॉन्फ्रेंस में मोसाद के हेड उससे मिले हैं। अब उस पर ज़्यादा लोग बातचीत नहीं कर रहे। तो देखिए ओवरऑल जो बड़ी पावर्स होती हैं इस तरीके से मल्टीपल लेवल पे ऑपरेट करती हैं। ईरान को अपने मफाद को सामने रख के बात करनी होगी। अब वहाँ प्रॉब्लम ये है कि उनके जो सुप्रीम लीडर हैं मुज्तबा खamenei साहब, वो तो नजर नहीं आ रहे। और उसके बाद उनका ऑफिस आ जाता है, ऑफिस ऑफ द सुप्रीम लीडर, फिर IRGC आ जाती है मोस्ट पावरफुल, जिसकी अपनी नेवी है, अपनी एयरफोर्स है, अपनी उसकी मिलिट्री है, अपनी उसकी इकोनॉमिक पावर है जी। फिर आ जाती है सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल, फिर गार्डियन काउंसिल आती है, फिर जो असेंबली ऑफ एक्सपर्ट आती है, और फिर प्रेसिडेंट आता है। प्रेसिडेंट तो बहुत नीचे आ रहा है। तो मेरा ख्याल है उन्हें अपना ये थोड़ा सा सोचना चाहिए डिस्पैशनेटली कि इसको अगर कंटिन्यू करते हैं किसका फायदा है। मेरा ख्याल है पाकिस्तान का रोल दोबारा इसमें नुमाया होगा, और मेरा ख्याल है दोबारा हमारे वजीर आजम को ये रिक्वेस्ट करनी होगी कि इनफ इज इनफ और आप काइंडली आप इसको सीज फायर करें और वापस एक चाइना की तरफ से तो अभी फिलहाल आ रहा है, उन्होंने कह दिया है कि इसके मुतालबा कर रहे हैं वो कि इस मामले को जो है अगर स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ देखें, पाकिस्तान की तरफ से भी ये मुतालबा हो गया है। अब दुनिया उनसे मुतालबा कर रही है, रशिया उनसे कह रहा है, जैसे चाइना में हमारे वजीर खारजा साहब मौजूद है, वहां बैठ के उनके वजीर खारजा ने कहा है कि हम उम्मीद करते हैं, उन्होंने कहा सामने अमन पड़ा हुआ है, अमन आपके सामने है, और ये बच्चों का खेल तो नहीं है। पूरी दुनिया इससे मुतासिर हो रही है। अब सर प्रॉब्लम ये हमले हो रहे हैं दोनों तरफ से, लेकिन एक तरफ तर्जुमान व्हाइट हाउस उनकी जानिब से कहा जाता है कि ईरान जो है वो अभी भी मुज़ाकरात चाहता है। अगर कालिबाफ साहब का जो बयान सामने आया है वो भी इसी तरह की बात कर रहे हैं, यानी उनकी बातों से भी मुज़ाकरात की तरफ इशारा नजर आ रहा है। लेकिन सर
حملے بھی دونوں طرف سے ہو رہے ہیں. تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ اگر میں پرٹیکولر ایران کی بات کرتی ہوں تو وہاں پر جو اس وقت قیادت ہے یا جو IRGC ہے ان کی آپ کہہ سکتے ہیں کہ مذاکرات اور یہ جو جنگ ہو رہی ہے اس کو لے کر کیا قیادت کے درمیان کوئی اختلافات وغیرہ بڑھ گئے ہیں جو ایک ڈیسیجن نہیں ہو پا رہا ہے کہ کرنا کیا ہے؟ وہ میں نے آپ کو سارا جو ان کی ہائرارکی بتائی جی 6-7 ان کے ٹیئرز ہیں ڈیسیجن میکرز جو ہے. یونٹی آف کمانڈ تو وہ ہے نہیں. اب US میں تو دیکھیں نا سینٹرلائز کمانڈ ہے. ٹرمپ صاحب بولتے ہیں چاہے ٹویٹر پہ بولیں یا ویسے بولیں. اب یہاں کئی لوگ بول رہے ہیں, IRGC بول رہی ہے, پریزیڈنٹ بول رہا ہے, وہ باقر کالیباف سے اسپیکر ہیں وہ بھی بول رہے ہیں, پھر ان کے وہ جو نمائندے ہیں میڈیا والے اور وہ اپنی بات کر رہے ہیں بیٹھ کے. خاطب النبیین بریگیڈ ہو گئی ہے, ہاں اس طرح کی بات کر رہے ہیں. عباس عراقچی صاحب ایک الگ بات کر رہے ہیں, الگ بات کر رہے ہیں. اب بھی اتنے اسپوکس پرسن بنے ہوئے اپنی اسٹیٹ. تو آئی تھنک ان کے اندر جو ویکنیسز ہیں انہیں اوور آل دیکھنا ہوگا کہ ہمارا زیادہ اسٹریٹجیکلی. سر ایک اور بھی امپورٹنٹ بات, ایک طرف تو آپ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کا کردار اس میں دوبارہ سے بڑا نمایاں ہوگا, لیکن دوسری طرف ہمارا سعودی عرب کے ساتھ ایک پیکٹ بھی ہے, ڈیفنس پیکٹ بھی ہے, اور روئٹرز نے یہ خبر دی ہے کہ پاکستان نے ایک بار پھر اپنی ریڈ لائن کو واضح کرتے ہوئے کہا ہے کہ سعودی عرب پر حملہ, پاکستان پر حملہ تصور ہوگا, اور یہ پیغام کنوے بھی کر دیا گیا ایران کو. دیکھیں ہوگا کیا, بالکل ہے پاکستان پہ حملہ ہے. ہم نے تو SMDA میں لکھا ہوا ہے اسٹریٹجک میوچل ڈیفنس ایگریمنٹ میں کہ اگر سعودی عربیہ پہ حملہ ہوتا ہے یا پاکستان پہ ہوتا ہے تو ایسے ہی سمجھا جائے گا کہ کسی بھی ملک پہ حملہ ہوگا. تو ہم نے بڑا کلیئر ان کو بتا دیا ہے, ایران کو بھی بتایا ہے اور ایران کو سمجھا بھی رہے ہیں. تو دیکھیں نا آج جو بیان آیا ہے کہ ہم ایران سے ان ٹچ ہیں, تو ایران سے ڈائریکٹلی ان ٹچ تو نہیں ہے نا, وہ پاکستان کے تھرو ہی ہیں. پاکستانی جو چائنا نے کہا اور آذربائیجان کے پریزیڈنٹ نے کہا کہ پاکستان اس وقت واحد ملک ہے جو دونوں میں دوبارہ جو بات چیت کر سکتا ہے یا امن کا جو ہے پیغام یا صلح کروا سکتا ہے. تو آئی تھنک پاکستان رول پلے کرے گا. یہ پاکستان کے بھی انٹرسٹ میں ہے, پوری دنیا کے انٹرسٹ میں ہے کہ اسٹریٹ آف ہرمز کھلی رہے اور بات چیت کو بہم و تفہیم سے مذاکرات سے آگے لے جایا جائے. نہ اس میں امریکہ کا فائدہ ہے, امریکہ نہ ایران کا اور نہ ساری دنیا کا. بالکل آپ درست بات کریں. بہت بہت شکریہ. پروگرام میں آپ ساتھ موجود تھے. امریکہ اور ایران کے درمیان جو تنازع, جو جنگ جاری ہے, اس کے جو بیڈ امپیکٹس ہیں وہ پاکستان کے اوپر اس طرح سے آ رہے ہیں کہ ابھی کچھ دیر پہلے وزراء پریس کانفرنس کر رہے تھے, وزیر پیٹرولیم پریس کانفرنس کر رہے تھے, اور ان کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ روزانہ کی بنیاد پر پیٹرولیم پرائسز جو ہے وہ طے کی جائیں گے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو امکان ظاہر کیا جا رہا ہے وہ 50 روپے تک مہنگا پیٹرول ہونے کا یا پیٹرولیم مصنوعات کے مہنگا ہونے کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے. بات کرنے کے لیے مجھے نعمان علی بٹ صاحب جو کہ پیٹرول پمپس اونر ایسوسی ایشن کے ہیں, بہت شکر گزار ہوں آپ کی. مجھے فرمائیے نعمان صاحب, حکومت نے اعلان کیا آج سے پیٹرولیم مصنوعات ہے اس کے قیمتوں کا تعین روزانہ کی بنیاد پر کیا جائے گا, لیکن آپ لوگوں کی طرف سے اس کی مخالفت کی جا رہی ہے سر, ایسا کیوں؟ دیکھیں جی کرن ناز صاحبہ, گورنمنٹ نے یہ جو آئی ڈیسیژن کیا ہے اس میں ایک تو اسٹیک ہولڈر کو کانفیڈنس میں نہیں لیا, اور دوسرا انہوں نے ایک بے وقوفانہ فیصلہ کیا ہے جو کہ میرا نہیں خیال کہ اپلیکیبل ہے, اور یہ بہت بڑی زیادتی ہے پاکستان کے 14 سے 15 ہزار رجسٹرڈ پیٹرول پمپ مالکان کے ساتھ کہ آپ روز کیا ریٹ بنتا ہے, کس طرح سے ہوتا ہے, کوئی پروسیجر, کوئی روڈ میپ ہمیں نہیں دیا. اگر یہ فیصلہ واپس نہ لیا گیا تو ہم آئندہ بھرپور اس کا لائعمل بنا کے ابھی امکان ظاہر کیا جا رہا ہے پیٹرول پرائزز میں اضافے کا, لیکن اس سے پہلے ہی دیکھ رہے ہیں ہم کہ پیٹرول پمپس جو ہیں وہ بند کر دیے گئے ہیں, پیٹرول شارٹ کر دیا گیا ہے. جیسی پرائزز بڑھیں گی ویسے ہی بحالی شروع ہو جائے گی. سپلائی لائن جی ہماری طرف سے تو بحال ہے, اور پیٹرول پمپ کے اوپر جن کمپنیز نے پروڈکٹ نہیں دیا ڈیفینیٹلی وہ پیٹرول پمپ بند ہیں, اور اس میں ہمارا کوئی قصور نہیں ہے. آپ کو بھی پتہ ہے میڈیا کے توسط سے ساری چیزیں ہائی لائٹڈ ہیں آلریڈی کہ کمپنیز نے کیا کیا ہے اور کیا نہیں کیا. PDC کے بعد میں جنہوں نے پیسے چوری کیے ہیں اور انہوں نے ابھی ان کے ڈیپوز سیل ہیں تو وہ ہمیں سپلائی نہیں دے پا رہے. اور دوسرا یہ ہے کہ ہماری طرف سے ریٹ بڑھے یا کم ہو, پیٹرول پمپ مالکان جو ہیں وہ آپ کو سپلائی دے رہے ہیں اور دیتے رہیں گے. سر وزیر پیٹرولیم ابھی کچھ دیر پہلے اپنی سپیچ میں یہ بھی کہہ رہے تھے کہ جو قیمتوں کی ڈی ریگولیشن ہے اس پر بھی کام ہو رہا ہے اور اس پر 4 میٹنگز بھی ہو چکی ہیں. تو آپ کو آن بورڈ لیا کیا اس سارے معاملے پر مشاورت ہوئی ہے آپ سے؟ ڈی ریگولیشن کے حوالے سے ہمیں کبھی بھی اعتماد میں نہیں لے گئے. ہم 14 سے 15 ہزار پیٹرول پمپ کے مالکان کی پریزنٹیشن کر رہے ہیں, تو آج تک اس سے پہلے نہ ہمارے ساتھ گورنمنٹ نے کوئی اس موضوع پہ میٹنگ کی ہے اور نہ ہی کوئی اگلا روڈ میپ بتایا ہے کہ یہ کس طرح سے ورک کرے گی, بلکہ ہم اس کو مسترد کرتے ہیں اور نیکسٹ ویک اگر یہ ہی معاملات اسی طرح رہے
अगर नाफिज अमल हुई तो हम काम करना बंद कर दें. सही, बहुत बहुत शुक्रिया आपका नौमान अली भट्ट साहब, प्रोग्राम में आप साथ